दोस्तों, खबर का सहारा और ये सहारा लेकर सिर्फ एक बहाना है माल डालने का। एक हॉट स्टॉक लेकर मैं मोहम्मद नईम और आप देख रहे हैं ज़फर सिक्योरिटीज प्राइवेट लिमिटेड को। बाजार में आज पहला और इब्तदाई दिन था कारोबार का, और जब हम बाजार में दाखिल हुए तो बाजार में खाम तेल की कमी के साथ आज खुशामदीद कहा। ऑलमोस्ट $2 की कमी थी। अमेरिका की नई पाबंदियों का नाफिजुल अमल होना आज के दिन से, जिसके बायस बाजार एक काफी खुश नजर आया। इंट्राडे 956 पॉइंट्स का इजाफा, और ये इजाफा आज के शुरुआती आवर्स में देखा गया। जैसे ही कारोबार आगे बढ़ा और दिन वक्त गुजरा, मजीद कुछ खबरों ने बाजार का रुख किया, जिसमें कि नई रिफाइनरी पॉलिसी, जिसमें कि अपग्रेडेशन प्लान है अगले 5 सालों का, और वहां पर कुछ अनसर्टनिटी नमूदार हुई। ऐसे में तमाम रिफाइनरी सेक्टर में प्रेशर देखा गया और जबरदस्त प्रेशर देखा गया। तमाम स्टॉक्स इस सेक्टर के आज मनफी रहे हैं। खबरों का इनफ्लो देखें तो वहां पर डिविडेंड प्लग इन स्कीम पाकिस्तान एक बार फिर से उसको पेश करने का इरादा रखा। एजीपी फार्मा का रिजल्ट रहा और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में 8% की कमी हुई। एनुअल रिजल्ट था। जनरल टायर के नुकसानात मजीद बढ़े हैं और अब 1 अरब रुपए से ज्यादा का लॉस रहा। बड़ा ट्रिगर रहा। पाकिस्तान की क्रेडिट रेटिंग को इम्प्रूव किया मूडीज ने आज, और अब पाकिस्तान की रेटिंग B3 पर ले आया। इससे पेशतर Caa1 की रेटिंग रही थी मूडीज की जानिब से पाकिस्तान की। बाजार का आज का डाटा और बाजार का आज का डाटा अगर हम देखें तो ओवरऑल पूरे आज के दिन ऑलमोस्ट सेम पैटर्न रहा, जो कि हम पिछले काफी दिनों से बाजार में देख रहे हैं। 1387 पॉइंट्स की टाइट रेंज में मूव किया। अपसाइड 1,78,123 पॉइंट्स का हाई, और डाउन साइड 1,76,735 पॉइंट्स का लो। 431 पॉइंट की इंट्राडे कमी। कारोबार का इख्तिताम 200 पॉइंट्स की कमी के साथ हुआ। 1,76,966 पॉइंट्स की आज की क्लोजिंग रही बाजार की। क्या ये रोल ओवर सेटलमेंट का हफ्ता है और उसका असर देख रहा है बाजार, लेकिन ओवरऑल पिछले काफी दिनों से बाजार सेम पैटर्न पर हम देख सकते हैं कि बिहेव कर रहा है, और आज का दिन भी उसी सेट पैटर्न पर बाजार का बिहेवियर देखा गया। खाम तेल की कीमतों में कुछ कमी, और उस तनाजुर में बाजार ने कोई इतना अच्छा असर नहीं दिया। मूडीज की जानिब से पाकिस्तान की रेटिंग को अपग्रेड करना, लेकिन इसका भी कोई इम्पैक्ट नहीं आया। रोल ओवर वीक है और मजीद 3 दिन बाकी हैं इस हफ्ते के। चूंकि वेडनेसडे को पब्लिक हॉलीडे है, बाजार बंद रहेगा। बहुत सारी एक्टिविटी इस कनेक्शन में अगर हम थ्रू आउट 1 अगस्त से अब तक देखें तो इतनी एक्टिविटी हुई नहीं, सिवाय 2 सेक्टर्स के। नंबर 1 सेक्टर है रिफाइनरी सेक्टर, और जिसमें क्या प्रेशर है, और उसकी बुनियादी वजह काफी सारा ओवरबॉट कंडीशंस थी इन तमाम स्टॉक्स की, चाहे वो PRL हो, नेशनल रिफाइनरी हो, अटक रिफाइनरी हो या सीनर्जी हो। तमाम के तमाम स्टॉक्स काफी सारा ओवरबॉट थे, और ये एक पहला इब्तदाई प्रॉफिट टेकिंग का पीरियड है जिसको उन्होंने आज देखा है, और इस कनेक्शन में खबर का बहुत इम्पैक्ट है। जैसे ही हमने फ्राइडे को देखा कि 10 दिन का वक्त था गवर्नमेंट की तरफ से रिफाइनरी पॉलिसी को साइन करने का, और उसके फौरन बाद एक किस्म की अनसर्टनिटी यहाँ पर देखने को मिल रही है कि क्या अपग्रेडेशन प्रोग्राम जो प्लान है उसके मुताबिक चलेगा या उसमें रखना डाला जाएगा। नंबर 2 जो खबर है वो डिविडेंड प्लग इन स्कीम है। आप जानते हैं ऑलमोस्ट ये 5वीं बार है जब ये खबर बाजार का रुख कर रही है, और उन लेवल्स पर कर रही है जहां पर तमाम स्टॉक्स जैसे कि वो GDC हो, PPL हो और दूसरे स्टॉक्स हैं, इन्फ्लेटेड लेवल्स है, बहुत बहुत हाई लेवल हैं। और यहाँ पर ऑलमोस्ट अगर आपका इन्वेस्टमेंट टाइम फ्रेम मुख्तसर टाइम फ्रेम है तो प्रॉफिट टेकिंग का तरजीह होनी चाहिए, लेकिन खबरों के बिना पर और यहाँ पर मजीद आप जो हम देख सकते हैं कि एक किस्म की डिस्ट्रीब्यूशन का बहाना है, प्लस रिजल्ट्स भी आने वाले हैं दोनों कंपनीज के। और दूसरी तरफ जो प्लान है
سوئی گیسز میں اور پاکستان کی گورنمنٹ اب ڈسٹریبیوٹ کرنا چاہتی ہے. ان دو کمپنیز کو نکل کر آلموسٹ ڈسٹریبیوٹ کر دے گی. کافی ساری کمپنیاں 3 یا 4 کمپنیاں اسٹیبلش کرے گی. تو یہ کافی ایک قسم کا ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک ڈسٹریبیوشن یہاں پر شامل ہے ان سٹاکس میں. تو دھیان میں رکھنا چاہیے کہ کون سی خبر کب بہتر ہے اور کب نہیں بہتر, کس لیول پر کس خبر کو کیا اہمیت دینی چاہیے, کیا ویٹیج دینی چاہیے. آج کے دن بازار میں بینکس نے حسب سابق ڈکلائن دیا. تمام بڑے بینکس نے, فرٹیلائزر نے ڈکلائن دیا, ریفائنری سیکٹر نے ڈکلائن دیا, آئی ٹی سیکٹر نے ڈکلائن کیا. لیکن آج کی جو سب سے بڑی سپورٹ ہے وہ ظاہر ہے ای این پی سیکٹر سے آئی, اور اس کی جو رومرز تھیں سوشل میڈیا میں خاص طور پر, وہ باعث بنا ہے. نمبر 2 سیمنٹ سیکٹر نے اچھا پرفارم کیا ہے. نیپولیف, ڈی جی خان, فوجی سیمنٹ اور اس کے بعد پاور سیمنٹ نے. او جی ڈی سی ٹاپ کنٹریبیوٹ کیا انفرادی حیثیت میں. پاکستان پیٹرولیم نے بھی اس کا بھرپور ساتھ دیا ہے. آج کا اگر ہم ٹاپ سٹاک, ہٹ سٹاک جو کہ بہت زیادہ رسک انڈر کنٹرول ہے, مینیجیبل لیول پر ہے اور ریوارڈ کافی بڑا ہے, سٹاپ لاس کی جگہ بہت قریب ہے. بات ہو رہی ہے ٹاولرز لمیٹڈ کی 137.70 روپے, گو کہ آج کیپ رہا سٹاک, لیکن وہ رینج سٹاک نے اس کو بریک آؤٹ کیا جو کہ ایک انیشل ریزسٹنس تھی. فی الفور جو ریزسٹنس رہے گی سٹاک میں وہ 147.70 روپے ہے. ایکسپیکٹڈ ہے کہ یہ لیول بہت تیزی سے سٹاک توڑنے کی طاقت رکھتا ہے, اور پھر اس کے بعد اگلا لیول 182 روپے کا رہ سکتا ہے. بازار کی آؤٹ لک کو اگر ہم دیکھ لیں تو آج اگر ہم ڈیٹے پر نظر نہیں ڈالیں گے تو یہ زیادتی رہے گی. آج والیومز میں کافی اضافہ دیکھا گیا, اور اس کی بنیادی وجہ رہا ریفائنری سیکٹر میں ہوش ربا کام ہوا. سینرجی, پاکستان ریفائنری اور دوسرے سٹاکس میں 1 ارب 50 کروڑ شیئرز کے آس پاس کا آج کا والیوم, 65% کا ڈے آن ڈے بیسس پر اضافہ. نمبر آف ٹریڈز 5,65,571, 4,27,399 کے مقابلے میں والیومز میں اضافہ, نمبر آف ٹریڈز میں اضافہ اور بازار میں کمی. یہ کیا انڈیکیشن ہے بازار کی کہ اب کیا ہونے والا ہے؟ چونکہ پہلا دن تھا, خام تیل کی قیمتوں میں کمی تھی, لیکن اس کے باوجود بازار نے منفی بند ہونے کو ترجیح دی ہے. اور سیکٹر ٹو سیکٹر اگر ہم پرفارمنس دیکھیں تو پچھلے چند ہفتوں میں بہت سارے سیکٹرز میں ہم پروفٹ ٹیکنگ دیکھ رہے ہیں, اور یہ کنسسٹنٹ پروفٹ ٹیکنگ ہے. ایک بڑا سیکٹر جو کہ بینکنگ سیکٹر ہے, جس نے کہ بازار کو ان لیولز پر لے کے آنے میں اس کا سب سے زیادہ رول ہے, کنٹریبیوشن ہے, وہ کافی لیگ کر رہا ہے. فرٹیلائزر لیگ کر رہا ہے اور کچھ دوسرے سیکٹرز ہیں, لیکن اس میں روٹیشن ہم دیکھتے ہیں کہ اس طرح کا نیوز کا فلو کچھ ایسی روٹیشن چھوڑ جاتا ہے جس کے بنا پر وہ سیکٹر زندہ ہو جاتا ہے اور ایک پازیٹیو روٹیٹ کرتا ہے. لیکن نیرو رینج بازار کی بازار اتنی کھل کر کوئی فارمیشن مکمل نہیں کر رہا, تو سٹل ہم آنے والے دنوں میں بھی چونکہ رول اوور سیٹلمنٹ ہے اور کم چانسز ہیں ان سٹاکس میں جو کہ ایک کنسولیڈیشن موڈ میں تھے کہ ان پر امپیکٹ ہو, بہت بڑا امپیکٹ ہو. دوسرے نمبر پر وہ سٹاکس جن کی سیٹلمنٹ ہوگی, خاص طور پر سینرجی, پاکستان ریفائنری, جن میں ہم نے اسی مہینے میں بڑی تیزی سے اضافہ دیکھا تھا. اور کل کا ٹرینڈ اس سے ہٹ کر کے سیٹلمنٹ کیا رہے گی, خام تیل کی قیمتوں کا ٹرینڈ کیا رہتا ہے. آلموسٹ $84 کا آج کا لو کروڈ پرائسز میں, کیا وہ مزید نیچے آئے گا تو ایک پازیٹیو امپیکٹ ہوگا. نمبر 3 موڈیز کی جانب سے پاکستان کی آؤٹ لک کو بہتر قرار دینا, اپ گریڈ کرنا, اس کا کیا امپیکٹ رہے گا. کیا سیکٹر روٹیشن جو کہ سیکٹر ٹو سیکٹر اب دیکھنے کو مل رہی ہے, گو کہ بازار 100 انڈیکس کی اگر ہم بات کریں تو وہ کم پیس سے اس میں ڈکلائن دیکھنے کو ملتی ہے, لیکن تھرو آؤٹ دا سیکٹر ٹو سیکٹر روٹیشن میں کافی بڑی ڈکلائن اور کنسسٹنٹ پروفٹ ٹیکنگ
देखने को मिल रही है। दोस्तों आज के प्रोग्राम में इतना ही, कल फिर आपसे मुलाकात रहेगी नए एनालिसिस, नए स्टॉक्स और नई ट्रेंडिंग न्यूज के साथ। देखना मत भूलिएगा।